वेलकम बैक टू सुबह की सोच। अब हम बात करते हैं कुछ मुल्क की सियासत की। हम पिछले 2 हफ्ते से भूल गए थे इमरान खान से मुतालिक सामने आने वाली पेशरफ्त के हवाले से, जहां उनकी सेहत के हवाले से और कैद के हालात के ऊपर हम बात करेंगे। उनकी बहन अलीमा खान का कहना है कि इमरान खान को 16 अक्टूबर 2025 से मुसलसल तन्हाई की कैद में रखा गया है, जो इंसानी हुकूक और कैदियों के बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी है और उनकी दूसरी आंख भी मुतासर होने का खदशा है। इसके साथ साथ अलीमा खान ने यह भी वाज़ेह किया कि वो किसी ओहदे की ख्वाहिशमंद नहीं है, बल्कि सिर्फ अपने भाई के साथ खड़ी हैं और पार्टी में उनसे ज़्यादा काबिल और कमिटेड लोग भी मौजूद हैं। अब सवाल ये है कि इमरान खान की सेहत और कैद के हालात पर बढ़ती हुई तशवीश का क्या असर सियासी सूरत हाल पर पड़ेगा, और इसी मौजू पर आज हम बात करेंगे। बिल्कुल जी, इसी मौजू पर तो बात होगी, लेकिन इसके साथ साथ तो याद होगा कल हमने आपके साथ एक स्टोरी शेयर की थी जिसमें ये जिक्र किया गया था कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास पहली बार बाहर क्रिकेट ग्राउंड में हुआ, और इसी हवाले से ज़रा एक वीडियो क्लिप है, पहले आप वो सुन लें। बात वाज़ेह है कि जब भी अवाम की बात आएगी अपोजिशन राय फरारी इख्तियार करेगी। जब भी अवाम की बात होगी, अवाम से आमने सामने की बात होगी, अवाम के सामने वो आ नहीं सकते तो हमेशा राय फरार इख्तियार करेंगे। और वो जो हम कहते हैं कि ये फॉर्म 47 के जरिए आए हैं, ये अवामी वोट से नहीं आए हैं, और आज जो भागने के चक्कर में इन्होंने इस पे मोहर लगा दी है। पाकिस्तान में आज तारीख रकम हो रही है, इसका क्रेडिट सीएम सोहेल अफरीदी साहब को जाता है। जी हाँ, तो ये आपने सुन लिया क्लिप। अब बात करते हैं इसी सारी सूरत हाल पर। बात करने के लिए मैं ज्वाइन कर चुके हैं फैसल चौधरी साहब। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। मुझे लगता है शुरू हमें यहीं से करना चाहिए। कैसे देख रहे हैं, तारीख रकम की गई और इसका क्रेडिट भी जाता है सोहेल आफरीदी साहब को। जी थैंक यू। मुझे तो फ्रैंकली समझ में नहीं आया कि क्यों तारीख रकम करने की जरूरत महसूस हुई और असेंबली छोड़ के आप ग्राउंड में चले गए। ये फ्रैंकली स्पीकिंग गैर संजीदा सियासत है और मैं तो इसको प्रूव नहीं करता। सोहेल अफरीदी जो हैं और उनकी जो टीम है वो कॉलेज से बाहर निकलना है, वो बड़े जिम्मेदार ओहदों पे हैं। यानी इमरान खान स्टेडियम में आपका जो इजलास करने का मकसद क्या था, हमें तो किसी ने ना बताया है, ना फ्रैंकली समझ में आई है ये क्या तमाशा था या क्या ड्रामा था। मुझे तो ये चीप पब्लिसिटी लगती है, और बाकी बातें कोई रेलेवेंट बात है तो उस पर करें, ये तो एवं ही खाम खा। और ये भी था ना कि वो जो अवाम आएगी, अवाम का समंदर आएगा, लेकिन ना समंदर आया ना अवाम आई, और वहाँ पे हमने देखा कि 1-2 स्टैंड्स में अवाम मौजूद थी। लेकिन मुझे ये बताइएगा सर, सोहेल अफरीदी साहब की बात कर लेते हैं कि जी क्रेडिट उनको जाता है, सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन जब से सोहेल अफरीदी साहब आए तो ये जो खान साहब की रिहाई की तहरीक है उसमें जो अगर थोड़ा बहुत दमखम भी था वो भी जाता हुआ नजर आ रहा है। उसकी क्या वजह आपको नजर आती है? लेकिन ये एक तो ये तहरीक कभी चली नहीं, फ्रैंकली स्पीकिंग। इसको तहरीक जो 26 नवंबर 2024 के बाद ये उसकी कभी कोई ऐसी इफेक्टिव पीटीआई जो है वो हिकमत अमली नहीं इख्तियार कर चुकी। उसकी वजह बुनियादी तौर पे वो क़यादत है जिसके ऊपर हिकमत अमली जिसके पास नहीं है। और आपको पता है जो बातें मैंने आपसे 1.5 साल पहले की थी वही बातें आज सच साबित हो रही हैं। इमरान खान साहब ने जो टीम लगाई है उसका इसके अलावा जो मौजूदा सूरत हाल है जिसमें तहरीक के इंसाफ मुल्क की सियासत से इररिलेवेंट नजर आ रही है। इमरान खान रेलेवेंट है, ये मैं वाजे करता चलूं कि इमरान खान साहब कभी इररिलेवेंट नहीं हो सकते, लेकिन बतौर पार्टी, बतौर पार्लिमानी जमात जो तहरीक इंसाफ है उसकी कारकर्दगी कोई ऐसी नहीं है जिसपे हम फख्र कर सकें। ज़ाहिर है आई बिलोंग टू तहरीक इंसाफ, और एज ए वर्कर भी और एज ए सपोर्टर वोटर भी। ये जो इस वक्त सूरत हाल है उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। फ्रैंकली स्पीकिंग उसमें फैमिली का गैर ज़रूरी इंटरफेरेंस भी उसमें एक वजह है। ऐसे बयानात जिनकी कतई ज़रूरत नहीं होती, जल्दी पे तेल डालने वाली काम होता है। मुझे नहीं समझ में आती कि उनके एडवाइज़र कौन हैं। जब आप मुश्किल में होते हैं, इमरान खान साहब ही वाहिद शख्सियत हैं जो ये भुगत रहे हैं, जो इनके ऊपर इन चीज़ों का असर पड़ा भी है, हो भी रहा और आंदा भी होगा। तो इस वक्त तो तहरीक जो ये कह रहे हैं ये कहाँ पे चल रही है 2 सालों में मैंने तो नहीं देखा। फ्रैंकली स्पीकिंग उस वक्त एक दफ़ा हुई थी, उसके बाद तो कोई इफेक्टिव पीटीआई नहीं दिखा सकी, अपना कोई डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर सकते।
لیکن فیصل صاحب اب آپ کو لگتا ہے جو صورتحال اس وقت پیدا ہو چکی ہے پاکستان تحریک انصاف کی اگر بات کریں تو ان کی فیملی کو یا پھر ورکرز کو یا ان کے سپورٹرز کو خان صاحب کی صحت کے حوالے سے تشویش کافی بڑھتی جا رہی ہے، اور دوسری جانب اگر حکومتی رہنماؤں کو دیکھیں تو سارا اس وقت جو رجحان ہے وہ انٹرنیشنل کنفلکٹ کی طرف ہے، تو یہ چیزیں بھی اگنور ہو رہی ہیں اس صورتحال میں؟ دیکھیے یہ بات درست ہے کہ عمران خان صاحب کی جو بینائی ہے اور ان کی صحت کو جو پرابلمز ہیں اس پہ حکومت نے پہلو تہی برتی ہے، اس پہ غفلت کا، مجرمانہ غفلت کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا گیا ہے. اور عمران خان صاحب اپنی بینائی جو ہے، یہ میں نے پہلے بھی بیان کیا تھا، جی عمران خان صاحب کی ایک آنکھ کی بینائی پرماننٹلی ڈیمیج ہو چکی ہے. اور وہ لوگ جو اب ظاہر ہے ایک آنکھوں کی جو ان کی بیوی کو بھی، بچرا بیوی کو بھی، خیر ان کا تو بہت لائٹ معاملہ تھا، عمران خان صاحب کا معاملہ بہت سیریس ہے. دیکھیں یہ جو ہیلتھ کے ایشوز ہیں، گورنمنٹ تو کبھی بھی نہیں جائے گی نا، گورنمنٹ تو ان کو پھر کچھ انٹرنیشنل حالات بھی مدد کر رہے ہیں، یعنی وہ اس وقت ڈومیسٹک پالیٹکس سے پیچھے چلی گئی ہے. تو ایسی صورتحال میں آپ کو ریلیونٹ رہنا ہوتا ہے، آپ کو ایسی چیزیں کرنی چاہیے جو اسٹیڈیم میں اجلاس کرنے سے تو نہیں ہوں گی نا جی، تاکہ کوئی افیکٹولی عمران خان صاحب کی صحت کے بارے میں کوئی بات کر سکیں. انفارچونیٹ جو ایلیمنٹ ہے اس ساری بات کا، اس میں یہ ملک میں ادارے جو ہیں نا جی، جو داد رسی کے، انصاف کے ادارے، وہ اپنا کام کر رہے ہیں میں بری طرح ناکام ہو چکے ہیں. عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے تناظر میں بالخصوص بالعموم بھی لوگوں کا اعتماد بہت کم ہو گیا ہے. میں خود آج آپ دیکھیے میں نارمل کلوز میں بیٹھا ہوں، دس از دا ٹائم جب میں کورٹ میں ہوتا ہوں، تو ہماری کورٹ سے ایک ہفتے سے بند ہیں اور اگلے 3 دن بھی بند ہوں گی. بالکل. تو اس طرح سے جو دیکھیں نا، معیشت بھی بند ہے، آپ ڈیلی ویجز ہیں، آپ خود جہاں پہ پروگرام کرتے ہیں، آپ کا اسٹوڈیو جو ہے وہ ریڈ زون کے بالکل اس کے اوپر ہے، اس کی کیا حالات ہیں وہ بھی آپ کو پتا ہے. تو یہ ساری جو ہیں چیزیں، اب اس کو دیکھیں پٹرول بڑھا، بجلی غائب ہوئی، اپوزیشن نے کبھی عوامی معاملات کے اوپر کوئی تحریک چلائی یا کوئی ایسی سیاسی حکمت عملی اپنائی محض بیٹھ کے ایک بیان دینے سے، یا وہ تو نہیں ہوتا. آپ اسمبلی کے فلور پہ 2 اپوزیشن لیڈر ہیں، وہ دونوں ٹائم دے کے ناراض ہو جاتے ہیں. دیکھیں نا جی، یہ کوئی ٹائم ناراضگی کا تو نہیں ہے. آپ کوئی جو عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ آٹومیٹکلی آ جائے گی اگر آپ عوامی مسائل کے اوپر توجہ دیں گے. اپوزیشن کا کام ہوتا ہے، ایک حقیقی اپوزیشن جو ہے وہ تو نہیں ہو رہی ملک میں، نہ حقیقی حکومت ہے، نہ حقیقی اپوزیشن ہے، نہ حقیقی نظام ہے، نہ جمہوریت ہے. یہ مایوسی ہے پوری عوام میں، اپوزیشن سے بھی اور حکومت سے تو ہے ہی ہے. وہ تو بالکل ظاہر ہے. وہ تو دیکھیں نا جس طرح سے کنٹمپچوس ان کا ہے، توہین آمیز رویہ ہے آپ کی عوام کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، وہ ہمیں کا جو عام شہری ہیں ان کو قابل عزت سمجھتے نہیں. بالکل ایسی، اور وہ اس طرح لگ رہا ہے کہ جس طرح سے نا ہم بھیڑ بکری ہیں اور ہمیں بند کر دیا جاتا ہے اور باقی سب کے لیے نظام ہمارا کام کر رہا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ فیصل چوہی صاحب، اور لوگ جو ہیں وہ کھڑے نہیں ہو رہے. بالکل ایسی ہے. تھینک یو سو مچ. سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف فیصل چوہی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، صبح کی سوچ میں گفتگو کر رہے تھے. خواتین و حضرات، یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ ہوئی.